बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये वाक़या हारून रशीद के दौर का है जब वो खलीफा थे। बगदाद शहर के अंदर एक लकड़हारा रहता था। ये लकड़ियाँ काट कर गधे के ऊपर लाद कर शहर में बेच आया करता था। ये जंगल के अंदर जाकर बड़ी मेहनत करके लकड़ियाँ काटता था और इनको मुनासिब दामों में बेच कर अपना पेट पालता था। एक दिन इसने मुशक्क़त करके जंगल से लकड़ियाँ काटीं और अपने गधे के ऊपर लाद कर चला आ रहा था। इन दिनों ना ही सोई गैस होती थी और ना ही मिट्टी का तेल होता था। लोग अपनी ज़रूरियात इसी लकड़ियों को जलाकर पूरा किया करते थे। लकड़हारे के रास्ते में एक शाही हजाम का घर था। ये इसके घर से गुजर रहा था तो इस हजाम ने लकड़हारे से पूछा कि सुनाओ भाई, क्या तुम ये लकड़ियाँ मुझे बेचोगे? लकड़हारे ने कहा कि जी हजूर, क्यों नहीं। फिर इन दोनों के दरमियान मुनासिब रेट पर बातचीत तय पा गई। लकड़हारा गधे से लकड़ियां उतार कर रखने लगा। अब ये सारा मंजर हजाम एक तरफ कोने में बैठा देख रहा था। जब लकड़हारे ने सारी लकड़ियां गधे से उतार कर नीचे रख दी तो हजाम से कहा कि लीजिए जनाब, आपकी सारी लकड़ियां आ गई हैं। हजाम ने कहा कि अभी तक सारी लकड़ियां नहीं आईं। एक लकड़ी गधे के ऊपर लदी हुई है, वो भी नीचे उतार कर लाओ। लकड़हारे ने हैरत ज़दा नजरों से गधे के ऊपर देखा तो वहां पर कोई लकड़ी नहीं थी। फिर इसने दोबारा हजाम से कहा कि जनाब, गधे के ऊपर कोई भी लकड़ी मौजूद नहीं है। हजाम ने कहा कि वो सामने देखो, गधे के ऊपर अभी भी लकड़ी मौजूद है। लकड़हारे ने कहा कि जनाब, वो तो मेरे गधे का कजावा है, इस पर तो मैं लकड़ियां काट के इसके अंदर डालकर बेचने आता हूँ। मैंने कजावा बेचने की तो बात नहीं की थी। हजाम कहने लगा कि आपसे मेरी बातचीत गधे के ऊपर जितनी भी लकड़ियां मौजूद थीं इनको खरीदने की हुई है, क्योंकि ये कजावा भी इसी लकड़ियों के अंदर ही आता है। अगर आपकी नज़रों में कजावा लकड़ी नहीं है तो फिर ठीक है। लकड़हारे ने कहा कि जनाब, है तो वो लकड़ी ही, पर वो इन लकड़ियों का हिस्सा नहीं है जिन लकड़ियों को मैंने आपसे बेचने की बात की है। मगर हजाम को अपने मर्तबे का गरूर था। इसने लकड़हारे की एक भी बात नहीं सुनी और बाजिद हो गया कि मैं गधे के ऊपर लदी हुई लकड़ी भी लूंगा। लकड़हारे से जितना हुआ ये हजाम को समझाता रहा, पर ये इसको जितना भी समझाता रहा हजाम एक कान से सुनकर दूसरे कान से निकाल देता था और वो लकड़हारे की बात मानने को बिल्कुल तैयार नहीं था। आखिरकार इन दोनों ने फैसला किया कि हमारा फैसला वक्त के खलीफा करेंगे। फिर ये दोनों खलीफा की अदालत पहुंच गए। यहाँ पर आकर इन दोनों ने अपनी अपनी बात बताई। वक्त के खलीफा ने इनकी बात काफ़ी तहम्मुल से सुनी और ये अनोखा फैसला करते हुए खलीफा ने कहा कि गधे के ऊपर तमाम लकड़ियाँ बेचने की बात हुई थी। लकड़हारे की तरफ से अब जो गधे का कजावा है वो भी लकड़ी के अंदर शामिल है। चुनाचे इसी वजह से लकड़हारे को अपने गधे के ऊपर वाला कजावा भी देना पड़ेगा। हाँ, अगर ये पहले मुकमुका कर लेते कि कजावा नहीं देना था तो इसको अलग रखते, पर यह भी लकड़ियों के साथ था और लकड़ी का बना हुआ है, इसीलिए ये अब हजाम को मिलेगा। अब यहाँ पर मौजूद सब लोग जानते थे कि ये हजाम की चालाकी है और इसने अपनी चालाकी की वजह से बेचारे लकड़हारे को फंसा दिया। पर खलीफा ने अपना फैसला सुना दिया। फिर ये कजावा लकड़ी होने की वजह से हजाम को दे दिया गया। इस वाक़े को कुछ अरसा गुजर गया। एक दिन लकड़हारा इसी हजाम की दुकान पर आ गया। यहाँ पर आकर इसने हजाम से कहा कि मुझे अपनी और अपने साथी की हजामत बनवानी है, आप मुझे मुआवजा बता दें। हजाम ने मुआवजा बताया तो लकड़हारे ने उसे मुआवजा दे दिया। फिर लकड़हारा अपनी हजामत बनवाने लगा तो कुछ देर बाद इसकी हजामत मुकम्मल हो गई। फिर हजाम ने कहा कि तुम्हारा साथी कहाँ है, उसे ले आओ, मैं उसकी भी हजामत बना देता हूँ। लकड़हारे ने कहा कि हाँ, मैं अभी उसे लेकर आता हूँ। ये इसकी दुकान से बाहर चला गया और कुछ ही लम्हों में अपने साथ गधे को लेकर इसकी दुकान के अंदर आ गया और आकर हजाम से कहने लगा कि मेरे इस साथी की हजामत बनाओ। हजाम ने जैसे ही गधे को देखा तो इसने कहा कि ओ बेवकूफ़, ये क्या बात कर रहे हो, मैं इसकी कैसे हजामत बना सकता हूँ, ये तो गधा है। लकड़हारे ने कहा कि आपकी और मेरी बात तय हो चुकी है, आप मुझसे इस चीज़ का मुआवजा भी ले चुके हैं और मैंने आपकी दुकान के अंदर आकर ही कह दिया था कि मेरी
اور میرے ساتھی کی حجامت بنانی ہے۔ اب میری تو آپ نے حجامت بنا دی ہے، پر یہ میرا ساتھی ایسے ٹھہرا ہوا ہے، کافی دنوں سے اس کے بال نہیں بنے ہوئے، بیچاری کے بال گندے ہوئے پڑے ہیں، اسے ایک اچھے حجام کی ضرورت تھی۔ مجھے آپ سے اچھا کوئی اور حجام نظر نہیں آیا، پھر مجھے آپ یاد آئے کہ آپ سے اچھا اس کے بال اور کوئی نہیں بنا سکتا۔ اب اسے میں آپ کے پاس لے آیا ہوں اور آپ اس بیچارے کو دیکھ کر ہی انکار کر رہے ہیں۔ اس بیچارے کا دل ٹوٹ جائے گا، اس کا دل رکھ لیں، آخر یہ بھی تو ایک جانور ہے، اس کا بھی تو دل ہوتا ہے، ابھی یہ نامکمل ہے، اس کی حجامت بنا کر اس کو مکمل کر دیں۔ حجام نے کہا کہ بالکل نہیں، میں گدھوں کی حجامت نہیں بناتا۔ لکھرارے نے کہا کہ جناب، حجامت تو آپ کو میرے ساتھی کی بنانا پڑے گی، چاہے مجھے اس کے لیے خلیفہ تک بھی کیوں نہ جانا پڑے۔ اگر آپ میرے ساتھی کی حجامت نہیں بناتے تو میں اپنا مقدمہ وقت کے خلیفہ کے پاس لے کر جاؤں گا۔ حجام نے کہا کہ بے شک تم ان کے پاس اپنا فیصلہ لے کر جا سکتے ہو، پر میں تمہارے گدھے کی حجامت بالکل نہیں بناؤں گا۔ حجام گدھے کی حجامت بنا کر اپنی ذلت و رسوائی تو نہیں کروا سکتا تھا، اور اوپر سے اسے شاہی حجام ہونے کا غرور الگ سے تھا، اور یہ اپنا نام خراب نہیں کرنا چاہتا تھا۔ اب لکڑہارا اپنا مقدمہ خلیفہ کے پاس لے کر آ گیا۔ یہ دونوں خلیفہ کے سامنے کھڑے تھے۔ خلیفہ نے لکڑہارے سے کہا کہ بتاؤ تمہارا کیا مقدمہ ہے؟ لکڑہارے نے کہا کہ میں نے حجام کو معاوضہ دیا اور اس سے کہا کہ تم نے میری اور میرے ساتھی کی حجامت بنانی ہے۔ اس نے میری تو حجامت بنا دی ہے، پر اس نے میرے ساتھی کی نہیں بنائی۔ خلیفہ نے حجام سے پوچھا کہ بتاؤ بھائی، تم نے اس کے ساتھی کی حجامت کیوں نہیں بنائی؟ حجام نے جواب دیا، اس کا جو ساتھی تھا وہ گدھا تھا، میں گدھوں کی حجامت کیسے بنا سکتا ہوں؟ میں تو سمجھ رہا تھا کوئی انسان ہوگا، پر یہ تو گدھا نکلا۔ خلیفہ نے حجام سے کہا کہ کیا تم نے اس سے معاوضہ لیا ہے؟ حجام نے کہا کہ ہاں، میں نے لکڑہارے سے معاوضہ لے لیا ہے۔ خلیفہ نے کہا کہ تم نے اس سے معاوضہ بھی لے لیا ہے، اب تمہیں اس کی حجامت تو بنانا پڑے گی، کیونکہ تم دونوں کی بات پہلے سے طے ہو چکی ہے، اب تم اس سے انکار نہیں کر سکتے، لہذا گدھے کو پیش کیا جائے۔ حجام دوبارہ کہنے لگا، حضور، میں گدھوں کی حجامت نہیں کرتا۔ خلیفہ نے حجام سے کہا کہ تم نے پچھلی بار اس لکڑہارے سے لکڑیاں خریدی تھیں اور اس سے کہا تھا کہ یہ کجاوا بھی مجھے دے دو، جبکہ اس نے تم سے کجاوے کا سودا نہیں کیا تھا، پر تم نے دھوکہ بازی کر کے اس سے لکڑیوں کے ساتھ اس کے گدھے کا کجاوا بھی لے گئے تھے، پر اس وقت ہم نے جو فیصلہ سنایا تھا وہ اصول کے مطابق ٹھیک تھا اور قانون کے مطابق تمہاری بات مان لی گئی تھی۔ اب جو تم دونوں کے بیچ طے پایا ہے اس کے مطابق یہی فیصلہ بنتا ہے کہ تم اس کے ساتھی کے بال بناؤ گے، اور تم لکڑہارے کے ساتھ پہلے ہی طے کر چکے ہو، اسی وجہ سے یہ میرا آخری فیصلہ ہے۔ گدھے کو قاضی صاحب کی عدالت میں لایا گیا۔ یہاں پر بھری عدالت کے سامنے حجام کو گدھے کی حجامت کرنا پڑی، کیونکہ اس حجام نے غریب لکڑہارے سے ناجائز فائدہ اٹھایا تھا، جس کی سزا اس کو مل گئی۔ کہتے ہیں لکڑہارے کو یہ ترغیب خود خلیفہ ہارون الرشید نے کی تھی کہ لکڑہارے کو اس کے کیے کی سزا مل سکے۔ مزید اچھی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ شکریہ۔